रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को बेकाबू न होने दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने देख लिया था कि अहले कुरैश खंदक के पार खड़े कह के लगा रहे थे। वो मुसलमानों का मजाक भी उड़ा रहे थे, फब्तियाँ भी कस रहे थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम इस जगह पहुँचे जहाँ अकरमा और इसके सवार खड़े ललकार रहे थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के साथ हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु भी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने सूरत हाल का जायज़ा लिया तो समझ गए कि अकरमा इनफरादी मुकाबले के लिए आया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम को और हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु को देखकर उमर बिन अब्द ने अपना घोड़ा आगे बढ़ाया। कसम है हब्बल और आज़ा की, उमर ने ललकार कर कहा, तुम में मुझे कोई एक भी नज़र नहीं आ रहा जो मेरे मुकाबले में उतर सके। मौर्रिख यानी शाहिदों के हवाले से लिखते हैं, मुसलमानों की खामोशी गवाही दे रही थी कि इन पर उमर का खौफ तारी हो गया है। वजह ये थी कि उमर की जिसामत और ताकत के ऐसे ऐसे किस्से मशहूर थे जैसे वो माफूकुल फितरत ताकत का मालिक हो। देखा शायद किसी ने भी नहीं था, लेकिन सब कहते थे उमर घोड़े को अपने कंधों पर उठा सकता है, वो 5 घुड़सवारों को अकेला शिकस्त दे सकता है। इसके मुतालिक हर कोई तस्लीम करता था कि इसे ना कोई गिरा सका ना कोई गिरा सकेगा। अबू सुफियान खंदक के पास खड़ा देख रहा था, खालिद और सफ़वान भी देख रहे थे, गतफ़ान, ऐनिया और इनका तमाम लश्कर देख रहा था, और नईम रज़ी अल्लाहु अन्हु भी गैर मुस्लिमों के लश्कर में खड़े थे। मैं जानता हूँ तुम में से कोई भी आगे नहीं आएगा। उमर बिन अब्दू की ललकार एक बार फिर गरजी। खंदक के पार कुरैश का कहकहा बुलंद हुआ और कई फब्तियाँ सुनाई दी। हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की तरफ देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने अपना अमामा सर से उतारा और हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु के सर पर बांध दिया, फिर अपनी तलवार हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु को दी। मौर्रिख इब्न साद ने लिखा है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की सरगोशी सुनाई दी, अली का मददगार तू ही है मेरे अल्लाह। मौरिखीन ने इस तलवार के मुतालिक जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु को दी थी, लिखा है कि ये तलवार कुरैश के मशहूर जंगजू मुंबा बिन हज्जाज की थी। वो बदर की लड़ाई में मारा गया था। फातिहा मुजाहिदीन ने ये तलवार हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम को पेश की थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने इसके बाद यही तलवार अपने पास रखी। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने वही तलवार हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु को देकर अरब के एक देव कामत के मुकाबले में उतारा। ये तलवार तारीख़ इस्लाम में जुल्फ़कार के नाम से मशहूर हुई। हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु उमर बिन अब्दू के सामने जा खड़े हुए। अबू तालिब के बेटे उमर जो घोड़े पर सवार था, हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु से मुखातिब हुआ, क्या तुम भूल गए हो कि तुम्हारा बाप मेरा कितना गहरा दोस्त था? क्या ये मेरे लिए बहुत बड़ा फेल नहीं होगा कि मैं अपने अजीज़ दोस्त के बेटे को कत्ल कर दूँ? ऐ मेरे बाप के दोस्त! हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ने ललकार कर जवाब दिया, हमारी दोस्ती ख़त्म हो चुकी है। खुदा की कसम, मैं तुम्हें सिर्फ़ एक बार कहूँगा कि अल्लाह को बरहक और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल तस्लीम कर लो और हम में शामिल हो जाओ। तुमने एक बार कह लिया है। उमर ने कहा, मैं दूसरी बार ये बात नहीं सुनूंगा। मैं ये भी कहूँगा कि मैं तुम्हें कत्ल नहीं करना चाहता, मैं तुम्हें कत्ल करना चाहता हूँ उमर। हज़रत अली ने कहा, उतर घोड़े से और आ मेरे मुकाबले पे और बचा अपने आप को इस तलवार से जो मुझे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने अता की है। उमर के मुताल्लिक मौरिख लिखते हैं कि वो वहशी था। जब गुस्से में आता था तो इसका चेहरा गज़बनाक होकर दरिंदों जैसा हो जाता था। वो घोड़े से कूद कर उतरा और तलवार सोंध कर हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु पर पहला वार इतनी तेज़ी से किया कि देखने वाले ये समझे कि इसकी तलवार ने हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु को काट दिया है, लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ये भरपूर वार पचा गए। इसके बाद उमर ने एक के बाद दीगरे हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु पर मुतअद्दिद वार किए। हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ने हर वार गैर मुतवक्का पैंतरा बदल कर बचाया। उमर ने ये तो सोचा ही नहीं था कि जिस जिसामत और ताकत पर इसे इतना घमंड है वो हर जगह काम नहीं आ सकती। तेग ज़नी के मार्के में जिस तेज़ी और फुर्ती का मुज़ाहिरा हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु कर रहे थे वो उमर नहीं कर सकता था, क्योंकि इसका जिस्म भारी भरकम था। अगर वो घोड़े को अपने कंधों पर उठा भी सकता था
تو بھی اس میں گھوڑے جیسی رفتار نہیں تھی، اس کی طاقت گھوڑے سے زیادہ بھی ہو سکتی تھی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس پر ایک بھی وار نہ کیا۔ جسے عمرو نے خوف زدگی سمجھا ہوگا وہ وار پہ وار کرتا رہا اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کبھی ادھر کبھی ادھر ہوتے رہے۔ خندق کے پار اہل قریش کا لشکر جو کہے لگا رہا تھا یک لخت خاموش ہو گیا، کیونکہ ان کا دیو قامت عمرو وار کرتے کرتے رک گیا تھا اور خاموش کھڑا ہو گیا تھا۔ وہ ہانپ رہا تھا، وہ غالباً حیران تھا کہ یہ نوجوان جو قدبت میں اس کے جسم کا 20واں حصہ بھی نہیں ہے، اس سے مرعوب کیوں نہیں ہوا؟ دراصل عمرو تھک گیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جب اس کی یہ حالت دیکھی، وہ اپنی طاقت اتنے سارے وار کرتے کرتے صرف کر چکا ہے اور حیران و پریشان کھڑا ہے، تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے یہ حیران کن مظاہرہ کیا کہ تلوار پھینک کر بجلی سی تیزی سے عمرو پر چھپٹے اور اچھل کر اس کی گردن اپنے ہاتھوں میں دبوچ لی۔ اس کے ساتھ ہی حضرت علی رضی اللہ عنہ نے عمرو کی ٹانگوں میں اپنی ٹانگ ایسے پھنسائی کہ وہ پیٹھ کے بل گرا۔ اس نے اپنی گردن چھڑانے کے لیے بہت زور لگایا، لیکن اس کی گردن حضرت علی رضی اللہ عنہ کی آہنی گرفت سے آزاد نہ ہو سکی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس کی گردن سے ایک ہاتھ ہٹا کر کمر بند سے خنجر نکالا اور اس کی نوک عمرو کی شہ رگ پر رکھ دی۔ اب بھی میرے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لیا تو میں تیری جان بخشی کر دوں گا، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا۔ عمرو بن عبد نے جب دیکھا کہ اس کی وہ طاقت جس سے اہل عرب لرزتے تھے بیکار ہو گئی ہے، تو اس نے یہ اوچھی حرکت کی کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے منہ پر تھوک دیا۔ دیکھنے والے ایک بار پھر حیران رہ گئے، کیونکہ حضرت علی رضی اللہ عنہ خنجر سے اس کی شہ رگ کاٹ دینے کی بجائے اٹھ کھڑے ہوئے۔ انہوں نے خنجر کمر بند میں اڑس لیا اور ہاتھوں سے اپنا چہرہ صاف کیا۔ عمرو اب اس طرح اٹھا جیسے اس کے جسم کی طاقت ختم ہو چکی ہو۔ صرف اسے ہی نہیں، ہر کسی کو توقع تھی کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ اسے زندہ نہیں اٹھنے دیں گے، لیکن حضرت علی رضی اللہ عنہ بڑے آرام سے پیچھے ہٹے۔ عمرو، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا، میں نے اللہ کے نام پر تیرے ساتھ زندگی اور موت کا مقابلہ کیا ہے، لیکن تو نے میرے منہ پر تھوک کر میرے دل میں ذاتی دشمنی پیدا کر دی ہے۔ میں تجھے ذاتی دشمنی کی بنا پر قتل نہیں کروں گا، کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے خدا کو میرا یہ انتقام اچھا نہ لگے۔ جا یہاں سے اپنی جان لے کر واپس چلا جا۔ عمرو بن عبد شکست تسلیم کرنے والا آدمی نہیں تھا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ میدان میں اس کی یہ پہلی ہار تھی جسے وہ برداشت نہ کر سکا۔ اس نے اپنی ہار کو جیت میں بدلنے کے لیے یہ اوچھی حرکت کی کہ تلوار نکال کر حضرت علی رضی اللہ عنہ پر جھپٹ پڑا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اس حملے کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن ان کی کامیابی کے لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خدا سے مدد مانگی تھی۔ عین وقت پر جب عمرو کی تلوار اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کی گردن میں 2-4 لمحوں کا فاصلہ رہ گیا تھا، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنی ڈھال آگے کر دی۔ عمرو کا وار اس قدر زوردار تھا کہ اس کی تلوار نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ڈھال کو کاٹ دیا۔ ڈھال حضرت علی رضی اللہ عنہ کے کان کے قریب سر پر لگی، جس سے خون پھوٹنے لگا۔ عمرو ڈھال میں سے تلوار کھینچ ہی رہا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی وہ تلوار جو انہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی تھی، اتنی تیزی سے حرکت میں آئی کہ عمرو کی گردن کٹ گئی۔ گردن پوری نہ کٹی، لیکن شہ رگ کٹ چکی تھی۔ عمرو کی تلوار اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئی، اس کا جسم ڈولنے لگا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس پر دوسرا وار نہ کیا۔ انہوں نے دیکھ لیا تھا کہ یہی وار کافی ہے۔ عمرو کی ٹانگیں دوہری ہو گئیں، اس کے گھٹنے زمین پر لگے اور وہ لڑھک گیا۔ عرب کی مٹی اس کا خون چوسنے لگی۔ خندق کے پار دشمن کے لشکر پر ایسا سکوت طاری ہو گیا جیسے پورے کا پورا لشکر کھڑے کھڑے مر گیا ہو۔ اب مسلمانوں کے نعرے گونج رہے تھے۔ عربوں کی رسم کے مطابق اس مقابلے کا دوسرا مرحلہ شروع ہو گیا تھا۔ مسلمانوں کے ایک جیش نے اکرمہ اور اس کے باقی سواروں پر حملہ کر دیا تھا۔ قریش کے ان سواروں کے لیے بھاگ نکلنے کے سوا اور کوئی چارہ نہ تھا۔ وہ خیریت سے پسپا ہونے کے لیے لڑے۔ اس مارکے میں قریش کا ایک آدمی مارا گیا۔ اکرمہ نے اپنا گھوڑا خندق کی طرف موڑ کر بھاگ نکلنے کے لیے اینٹ لگائی۔ خندق پھلانگنے سے پہلے اکرمہ نے اپنی برچھی پھینک دی۔ ان میں سے ایک سوار جس کا نام خالد بن عبداللہ تھا خندق کو پھلانگ نہ سکا۔ اس کا گھوڑا خندق کے اگلے کنارے سے ٹکرایا اور خندق میں جا پڑا۔ وہ اٹھ کر کنارے پر چڑھنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن مسلمانوں نے اس پر پتھروں کی بوچھاڑ کر دی اور وہ وہیں ختم ہو گیا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا
کہ خندق کے اس مقام پر مستقل پہرے کا انتظام کر دیا جائے، کیونکہ وہاں سے خندق پھلانگی جا سکتی تھی۔